बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे बहुत ही काबिल एहतराम और प्यारे वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने हमारी 75 साल जो तारीख थी या जो हमें स्कूलों में पढ़ाया गया, बचपन से जो हम पढ़ते आ रहे हैं, उस सब पे उन्होंने पानी फेर दिया। उनका बयान कुछ इस तरह था कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जितनी भी 3 बड़ी जंगें हुई हैं, उनमें पाकिस्तान का कसूर था और उन जंगों में पाकिस्तान को मार भी पड़ी और पाकिस्तान उन जंगों पे माजरत खुआए। ये बयानियाँ पिछले 75 सालों से मुख्तलिफ हीलो बहानों से पाकिस्तान पर थोपने की कोशिश की गई, लेकिन कामयाबी नहीं मिल सकी। हमने स्कूलों में यही पढ़ा था कि हमेशा इंडिया ने जहरीत की, इंडिया का कसूर था और पाकिस्तानी फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया और हमेशा वो जो 3 जंगें थी वो पाकिस्तान ने जीती। लेकिन हमारे मौजूदा वजीर आज़म, जिनकी पार्टी का शुरू से ही लोग सब जानते हैं कि इनका झुकाव इंडिया की तरफ है, आज उन्होंने वो एक काम कर दिया जो इससे पहले कोई भी नहीं कर सका। क्योंकि ये एक वजीर आज़म का बयान था तो उसको सरकारी तरीके से इसको इस प्रोटोकॉल के साथ देखा गया। मैं यहाँ पे एक चीज सोच रहा हूँ कि अगर वजीर आज़म साहब इस तरह का बयान दे रहे हैं तो उन्होंने एक बार भी नहीं सोचा कि उनकी अपनी कौम पर इसके क्या असरात होंगे। और दूसरी बात यह है कि जो मौजूदा हुकूमत है और मौजूदा जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, पूरी दुनिया जानती है कि इनमें इतनी हिम्मत नहीं कि अपनी मर्जी से ये घर जा सके। मैं तो शायद इससे भी थोड़ा आगे सोच रहा हूं, इनकी तो इतनी हिम्मत नहीं कि ये टॉयलेट भी शायद अपनी मर्जी से जा सके। तो ऐसा वजीर आज़म अगर इंडिया के मामले पे इतना बड़ा बयान दे, और ये वो वाला मामला है जिसमें हमारी अफवाज पाकिस्तान, हमारी इस्टेब्लिशमेंट 75 सालों से पाकिस्तान को एक बयानिया दे रही थी, पाकिस्तानी कौम को एक बयानिया दे रही थी, और 5 मिनट में एक शख्स वो बयानिया सारा उड़ा कर रख देता है। तो आप क्या समझते हैं कि ये शहबाज शरीफ साहब का अपना बयान है? मैं नहीं समझता। मैं समझता हूं कि यह बयान उनसे दिलवाया गया, और अगर यह बयान उनसे दिलवाया गया तो यहां मेरी एक बहुत पुरानी सोच है जो कि आज सच साबित हो गई कि जो रजीम चेंज थी वो हमारे सियासी लीडरों पर नहीं आई, हमारे मुल्क के लिए नहीं आई। उस रजीम चेंज का पूरा असर या पूरा जो अमल दखल था वो हमारे इदारों पर भी हुआ। खासकर हमारा जो ये इदारा एस्टेब्लिशमेंट का सरबराह जिसे कहते हैं, ये जो कहलाता है, इस इदारे पर भी रजीम चेंज का असर हुआ। क्योंकि काफी अरसे से पूरी दुनिया, जो हमारे दुश्मन है या हमारे मुखालफीन है, वो ये चाहते थे कि अवाम में और अफवाज पाकिस्तान में दूरियां पैदा हों। इससे पहले ये कभी भी मुमकिन नहीं था, लेकिन इस 6-7 महीने का जो इनका एक तगोदो थी या पाकिस्तान को तबाह करने की एक प्लानिंग थी, रजीम चेंज थी, जो इसमें इन्होंने ये अचीवमेंट कर ली। यहाँ एक और भी बात काबिल जिक्र है, जब भी आपके मुल्क का सरबराह या आपके घर का सरबराह या आपकी फैमिली का सरबराह कोई मजबूत इंसान नहीं होगा, डरपोक होगा, तो चाहे उसके पीछे खड़े हुए सारे लोग बहादुर क्यों ना हो, वो हमेशा हार जाएंगे, वो हमेशा गिरते रहेंगे, उनको कोई उठाने वाला नहीं होगा, क्योंकि उठाने का काम उनके सरबराह को, उनके लीडर का होता है। अब हमारे मुल्क के वजीर आज़म अगर इस तरह के बयान दे रहे हैं तो इसका असर कौम पर बहुत होगा। खैर, हमारी कौम की जो मौजूदा कौम है, उसकी जो हालात हैं इन दिनों में, वो भी अल्लाह ही हाफ़िज़ है उनका। पाकिस्तानियत हर बंदे के अंदर से मरती जा रही है। बहुत कम लोग हैं जिनको पाकिस्तान से उतनी ही मोहब्बत है जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था या पाकिस्तान के पहले 40-50 सालों तक मोहब्बत थी। पिछले 15-20 साल में, 25 साल में जिस तरह पाकिस्तान की मोहब्बत लोगों के दिलों से निकालने का एक पूरा टास्क दिया गया या इस पे एक प्लान से अमल किया गया, ये भी जो दर्द दिल रखने वाले मुहिब वतन पाकिस्तानी है वो जानते हैं कि ये पूरी प्लानिंग से किया गया। इसके बरअक्स इंडियन जो नेशन थी, इंडियन जो कौम थी, उनके बारे में हमेशा कहा जाता था कि पाकिस्तान के मुकाबले में वो हमेशा बुज़दिल साबित हुए। लेकिन अब मैं की बात कर रहा हूँ, अब उनकी पिछली 10-20 साल में बाकायदा उन पर काम किया गया और उनकी दिलेरी अब पाकिस्तानियों से बढ़ गई है, और ये एक अच्छी बात है। उनकी अगर नजर से देखा जाए वो भी एक कौम है
ان کو جو سربراہ ملے وہ ان کے لیے اچھا سوچتے ہیں، وہ ان کے لیے اچھا کرتے ہیں، ان کو اچھے طریقے سے موٹیویٹ کرتے ہیں، یہ ان کا حق ہے۔ اور بطور پاکستانی ہمیں کوئی ایسا سربراہ نہیں ملا جو پاکستان کو یا پاکستانی نیشن کو موٹیویٹ کرے۔ لے دے کر ہمیں ایک عمران خان صاحب ملے تھے بہت عرصے کے بعد، بلکہ قائد اعظم کے بعد میں بالکل کھلے دل سے کہتا ہوں کہ قائد اعظم کے بعد اگر پاکستان کو کوئی ویژنیبل، کوئی سوچنے والا، کوئی اس طرح کا ایک دماغ رکھنے والا مدبر قسم کا اگر لیڈر ملا ہے تو وہ عمران خان صاحب ہے۔ خیر میں ان کو ابھی تک لیڈر نہیں کہتا، میں ان کو بہت اچھا، سب سے بہترین سیاستدان کہتا ہوں۔ تو ایسے بندے کو انہوں نے ذلیل کر کے نکال دیا، اور اس کے مقابلے میں انڈیا میں ہر اس بندے کو سپورٹ کیا جاتا ہے جو اپنی نیشن کو موٹیویٹ کرے، اپنی نیشن کے اندر حب الوطنی کے جذبات ابھارے۔ لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں اس طرح کا کوئی کام نہیں ہوتا، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستانی نیشن سے یہ جو حب الوطنی ہے، وطن کے ساتھ محبت ہے یا وطن کے ساتھ وفاداری ہے، یہ بہت حد تک کم ہوتی جا رہی ہے۔ جو لوگ عمران خان صاحب کے سپورٹر ہیں وہ بھی عمران خان کی حد تک تو بہت زیادہ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ملک کے حالات ٹھیک ہو، لیکن جو ملک کے ساتھ محبت ہوتی ہے، وہ اس کا جو مطلب ہے، اس کے جو معنی ہے، وہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہے۔ آخر میں بس میں اتنا ہی کہوں گا کہ انڈیا اور پاکستان کے جو لیڈرشپ ہے، جو سربراہ مملکت ہیں، ان میں یہی فرق ہے۔ وہاں ہمیشہ سے ان کے جتنے بڑے لوگ ہیں، بڑے لیڈر ہیں، ان کی کوشش پچھلے 25 سال میں تو بہت زیادہ اس لائن پر وہ چل رہے ہیں کہ اپنی قوم کو موٹیویٹ کریں، ان کا جو اعتماد ہے اس میں اضافہ کریں، اور یہ اس میں بہت حد تک کامیابی ہو چکے ہیں۔ لیکن پاکستان کی طرف سے کوئی بھی ایسی قابل ذکر کوشش کی نہیں گئی، الٹا پاکستان کو ہر مواقع پر، ہر جگہ پر، ہر موقع پر ان کو ڈی مورلائز کیا گیا ہے، ان کا جو اعتماد ہے اس کو ہمیشہ توڑا گیا ہے، اور ان کو ہمیشہ یہ بتایا گیا ہے۔ آج کل آپ کو جگہ جگہ یہ سبق سننے کو ملے گا کہ پاکستان تو کسی کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتا، پاکستان کی اتنی حیثیت نہیں کہ وہ کسی کے ساتھ ٹکر لے سکے۔ یا میں صرف ایک بات کہوں گا، یہ جو ٹکر لینا ہوتا ہے، یا یہ جو آپ کی ہمت ہوتی ہے، یہ جو آپ کی طاقت ہوتی ہے، جو آپ کا دلیری ہوتی ہے، یہ آپ کے یہاں ہوتی ہے، دل میں ہوتی ہے، یہ آپ کی بازوؤں میں نہیں ہوتی۔ اگر بازوؤں میں ہوتی تو دنیا کے جتنے طاقتور ہیں وہ حکمرانی کر رہے ہوتے۔ اس کے لیے دل گردہ چاہیے، جو کہ فی الوقت بدقسمتی سے ہماری نیشن میں ختم ہوتا جا رہا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے جو بیان دیا اس کی میں بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ انڈیا کے معاملات میں جو بھی بیان بازی دیں نا، اس میں ایک چیز کا اضافہ کر دیا کریں تاکہ لوگوں کو غلط فہمی نہ ہو۔ وہ اضافہ یہ ہے کہ آپ جب بھی انڈیا کے متعلقہ کوئی بیان دیں نا، اس میں آپ اپنی ذاتی حیثیت سے بیان دیا کریں۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم شریف فیملی انڈیا کے ساتھ تعلقات چاہتی ہے، ہم شریف فیملی انڈیا سے ڈرتے ہیں، ہم شریف فیملی انڈیا کے ساتھ معاملات میں غلطی پر تھے، ہم شریف فیملی پاکستان کو ہمیشہ غلط راستے پر لے کر گئے، یہ کہنا چاہیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔